अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डायलॉग विद उरूज रज़ा में मैं हूं आपके मेज़बान उरूज रज़ा सियामी। और आज का डायलॉग शुरू करने से पहले रोज़ न्यूज़ की पूरी टीम की जानिब से और डायलॉग की पूरी टीम की जानिब से ना सिर्फ आपको कायद डे बहुत बहुत मुबारक हो, बल्कि हैप्पी क्रिसमस टू ऑल हु आर सेलिब्रेटिंग टुडे, नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट इन द एंटायर वर्ल्ड टू। आप सबकी खुशियों में हम लोग और हमारी पूरी टीम जो है वो शामिल है। और आज का जो डायलॉग है वो मैंने चूंकि रिज्यूम किया है आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक, और इसमें मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ उन टॉपिक्स के ऊपर बातचीत की जाए जो कि इस गुज़िश्ता हफ्ते और इससे पहले के हफ्ते में जो डेवलपमेंट्स हुई थी। ओआईसी हो गई, पाकिस्तान ने अच्छी मेज़बानी की, पूरी दुनिया ने उसको बहुत ज़्यादा सराहा, लेकिन इसके बाद उसका इम्पैक्ट क्या हुआ? उसका बड़ा अच्छा इम्पैक्ट जो आया वो ये था कि जो अक़वाम मुत्तहिदा है या फिर अमेरिका है, उन्होंने अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत की मशरूत तरीके से जो इमदाद है उसका ऐलान किया है, और वो भी कम्प्लीटली इंसानी हुकूक की बुनियाद पर, जो कि एक बहुत अच्छा कदम था। और मैं समझती हूँ कि पूरी दुनिया में जो इस वक्त अफ़गानिस्तान की हालत ज़ार है उसके ऊपर इसी तरह की सोच विचार के बाद इसी तरह के फ़ैसले आने चाहिए थे। इसके अलावा हमारे पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जो बल्दियाती इंतखाबात हुए, जिसमें अवाम ने अपना फ़ैसला सुनाया, और उसके बाद आज की जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लीडर हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनके पाकिस्तान में तशरीफ़ लाने के बारे में जो बातचीत हो रही है, और उस बातचीत की वजह से जो हुकूमत में एक खौफ व हरास की कैफियत जो नज़र आ रही है उसके ऊपर भी बातचीत करेंगे, क्योंकि ट्विटर पे यूँ लग रहा है कि जैसे वो काफ़ी मुश्किल का शिकार हो चुके हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज के हमारे कुछ जो बैनुल-अक़वामी उमूर हैं जिनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे, वो हमारे आज के जो मेहमान हैं जिनके साथ हम ये सारा डायलॉग करेंगे, उनके साथ आपका तारुफ करवा दें। मोहम्मद अनवर साहब चेयरमैन है लिबरल फोरम पाकिस्तान के, और इनका इंसानी हकूक़ के हवाले से काफ़ी काम भी है। तो अफ़गानिस्तान में जो इस वक्त इंसानी हकूक़ की हालत ज़ार है, इसके ऊपर उनसे बातचीत करेंगे। और जावेद जदून सर, माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर, और उनके बारे में कौन नहीं जानता, माशाल्लाह उनका जो तजज़िया है स्पेशली इन आवर प्रेजेंट रीजन, ये कमाल की हद तक इनका तजज़िया जो है वो मैं कहती हूँ कि ना सिर्फ उसके मुस्बत वो जायज़े देते हैं हमारी ऑडियंस को, बल्कि उसके सल्यूशंस भी दे रहे होते हैं जो रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे होते हैं। डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, एंड आई एम रियली वेरी एक्साइटेड टू होस्ट हर एंड टू वेलकम हर, बिकॉज मैं इनकी बहुत बड़ी फ़ैन भी हूँ। असिस्टेंट प्रोफेसर हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में, और इनके साथ मुख्तलिफ सेमिनार्स में हमारी मुलाकात होती रहती है, मुख्तलिफ वर्कशॉप्स में ये मेरी साथी रही। तो इनका जो एक ग्रिप मुझे नज़र आई रीजनल स्टडीज़ के हवाले से, इश्यूज़ के हवाले से, तो मैंने सोचा कि अब इनको हम स्टूडियोज़ में भी दावत दे दें, और आज इनका क्या तजज़िया होगा आपके सामने वो रखेंगे। तो सबसे पहले तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सलमा साहिबा, आप ही से मैं शुरू करूँगी कि बड़ी अच्छी बात हो गई कि पाकिस्तान ने ना सिर्फ ओआईसी का इजलास बुलाया, उसकी मेज़बानी की, बल्कि जो दुनिया है वो अब तालिबान हुकूमत जो है अफ़गानिस्तान में, उसकी मशरूत तरीके से इमदाद करने के लिए भी तैयार हो गई है। तो इस कदम को आप किस निगाह से देख रही हैं? बहुत शुक्रिया रूज, सबसे पहले तो आपका इतने भरपूर तरीके से वेलकम करने का, सेटिंग द बार वेरी हाई। जहाँ तक ये सवाल है, इसमें दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट पहलू हैं। नंबर वन कि एक चीज़ हम हमेशा एसोसिएट करते हैं ओआईसी से कि उसमें नॉन डिलीवरेंस का एक एस्पेक्ट बहुत ज़्यादा आता है इन टर्म्स ऑफ क्रिटिसिज्म, कि ओआईसी किसी भी चीज़ पे डिलीवर नहीं करती, और मुसलमान मुल्कों का प्लेटफॉर्म होते हुए जो है मुसलमान ममालिक जो हैं वो सफ़र करें। तो एक तो इस इजलास से एक चीज़ सामने आई कि एटलीस्ट ऑन सम एजेंडा हर ओआईसी मुल्क जो था बगैर किसी डिवीज़न के उनका एक कंसेंसस साबित हुआ, और उस कंसेंसस के तहत इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है एम्फेसिस हुआ कि अगर अफ़गानिस्तान फिर से एक फेल स्टेट की तरफ चला जाता है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस कितने फार एंड वाइड हो सकते हैं। और पाकिस्तान जो ये बात बहुत दिनों से
15 अगस्त ऑनवर्ड्स ये बात बार बार कह रहा था कि जी अफ़गानिस्तान की मशरूत मदद की जाए ताकि हम उनको इंसेंटिवाइज करें गुड परफॉर्मेंस के ऊपर, तो वो बात जो है ना सिर्फ OIC के प्लेटफॉर्म में मनवाई गई बल्कि अब वो अमेरिका भी मान रहा है और वो अपने तरीके से बात वही कर रहा है जो पाकिस्तान कह रहा है, पर ज़ाहिर है उन्होंने उसको अपने तरीके से पैकेज करना है। तो ये पाकिस्तान की एक डिप्लोमेसी की भी आप कह सकते हैं कि जो है जीत है, कामयाबी है। दूसरा OIC का भी एक फेदर इन द कैप है कि OIC ने बहुत अरसे बाद डिलीवर किया बट किया है और उन्होंने इस चीज़ की इंटेंसिटी को रियलाइज़ किया है। और तीसरा ये है कि अफ़गानिस्तान के लिए एक बहुत मुस्बत कदम है, बट साथ अफ़गान जो हुकूमत है, चाहे आप उसको इंटरिम गवर्नमेंट कहें या मौजूदा हुकूमत कहें, जो भी कहें, उनके लिए ये बात ज़रूरी है इस बात को एक्नॉलेज करना कि ये सारा जो गुडविल क्रिएट की गई है वो उनकी गुड परफॉर्मेंस के बेस पे है। तो अगर वो अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देंगे तो ये सारी गुडविल जो है इवेपोरेट भी हो सकती है और उनको बेहतर से बेहतर की तरफ जाना है। और अभी उनके बयानबाजियों से तो ये लग रहा है कि वो इस चीज़ को एक्नॉलेज कर रहे हैं और बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, बट अल्लाह करे कि ये मोमेंटम कायम रहे और अफ़गानिस्तान के लिए जो शकूक व शुबहात पाकिस्तान में भी हैं, अवाम में भी हैं, अफ़गान लोगों में हैं, तो वो बहुत हद तक जो है वो उनमें कमी आए और बेहतरी की तरफ जा सकें। बिल्कुल ठीक है। जावेद सर, आपकी तरफ मैं आऊँगी। डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा ने बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि अभी तो अफ़गान तालिबान जो हैं, जिनकी हुकूमत अफ़गानिस्तान में, बड़े अच्छे अच्छे बयान दे रहे हैं कि जी हम ये कर देंगे, हम आपकी बात भी मान लेंगे और जो शराइत आपने रखी हैं हम उनके ऊपर पूरा पूरा अमल भी करेंगे। लेकिन उनके अमाल से या जो वीडियोज़ आ रही हैं, न्यूज़ आ रही हैं या फिर असैसिनेशंस हो रही हैं, किलिंग्स हो रही हैं, उससे ये बात उनकी सही साबित नहीं होती कि वो ये जो शराइत हैं जो दुनिया ने उनके सामने रखे हैं कि अगर आपने इमदाद लेनी है तो इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना होगा। उन्होंने सिर्फ ख़वातीन की एजुकेशन की बात की, उसके अलावा ख़वातीन के किसी दूसरे राइट की बात नहीं की। तो आप इस किस तरह से देख रहे हैं कि क्या दुनिया अभी देख रही है अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत को, और क्या ये जो मशरूत किस्म की मदद है ये कभी भी रिवर्ट बैक हो सकती है? थैंक यू वेरी मच भरूच। आई थिंक बड़ा आपने पर्टिनेंट क्वेश्चन आपने किया है, क्योंकि ग्लोबल कम्युनिटी की सपोर्ट जो है वो लिंक करती है बेसिकली तालिबान की जो गवर्नमेंट है काबुल में, कि वो जो दुनिया के कंसर्न्स हैं उनको किस तरह एड्रेस करती है। ग्लोबल पावर्स का इंक्लूडिंग पाकिस्तान का जो मेजर कंसर्न है, जैसे आपने 3-4 उनके जो आस्पेक्ट्स हैं ऑलरेडी हाईलाइट किए। एक तो इंक्लूसिव गवर्नमेंट की बात की जाती है कि उसमें बाकी जो माइनॉरिटीज़ हैं, जिनमें ताजिक्स हैं, उज़्बेक्स हैं, हज़ारा हैं, क्योंकि हम अगर शियाज़ हैं एग्जैक्टली, अगर आप माजी देखें अफ़गानिस्तान का, तो कोई भी एक सिंगल ग्रुप अफ़गानिस्तान को रूल नहीं कर पाया पीसफुली। चाहे वो आप देख लें कम्युनिस्ट रजीम आई तो वो उन्होंने मार्जिनलाइज कर दिया, उसके बाद तालिबान की जब इंसर्जेंसी थी या उनकी मिलिटेंसी थी या उनकी रेजिस्टेंस था, वट एवर यू कॉल इट, तो उस वक्त प्रेसिडेंट अशरफ गनी से पहले प्रेसिडेंट कारज़ाई भी, तो जब डिवाइसिव पॉलिसीज़ आपकी होती है तो अफ़गानिस्तान को तो रूल कोई नहीं कर पाया। अब अगर तालिबान ये समझते हैं कि वो एक लॉन्ग पीरियड ऑफ पीस एंड स्टेबिलिटी ला सकते हैं अफ़गानिस्तान में, तो अरूज वो मुमकिन एक ही सूरत में हो गया कि आप बाकी जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको गवर्नमेंट का हिस्सा बनाएं, जो उनकी जेन्युइन लीडरशिप है ख़वातीन को अपनी कैबिनेट में शामिल करें। अगर आपने ख़वातीन की बात की, बच्चियों की एजुकेशन की बात की, आपने ह्यूमन राइट्स की बात की। अब बेसिकली अरूज बात ये कि एक ग्लोबलाइज्ड विलेज में हम रहते हैं इस वक्त। अगर कोई भी मुल्क ये समझता है या कोई भी रेजीम ये समझती है कि वो अपने आप को दुनिया से कट ऑफ करके या ऐसी पॉलिसीज़ को परसू करेगी जिसको अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता, तो मुझे नहीं लगता कि उनके लिए ये रास्ते आसान हो जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर भी बर्डन इस वक्त बहुत ज़्यादा है। सर, पाकिस्तान की क्या जिम्मेदारी होगी इसके ऊपर मैं अगले राउंड में आपके पास ही एक क्वेश्चन लेके आऊँगी, क्योंकि तालिबान हुकूमत को लाने के लिए दुनिया ये समझती है कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार रहा है, तो क्या पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर नहीं आएगा अगर अफ़गानिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी होगी? तो एब्सोल्युटली, क्योंकि अगर आप देखें तो पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा सफ़र किया है जो इंस्टेबिलिटी अफ़गानिस्तान के अंदर है। ये जो 20 इयर्स कॉन्फ्लिक्ट था बिटवीन तालिबान और जो एलाइड ट्रूप्स थे, उसमें देखें पाकिस्तान में एक एक्सोडस इससे पहले सोवियत यूनियन के इन्वेजन की वजह से आया। हमने 4 मिलियन रेफ्यूजीज़ को होस्ट किया।
ابھی کیونکہ پرائم منسٹر یہ بات بار بار ایمفیسائز کر چکے ہیں کہ اگر وہاں پہ جو فیمن لائک کنڈیشنز ہیں اور وہاں پہ اس وقت لوگوں کو خوراک کی ضرورت ہے, میڈیسنز کی ضرورت ہے, شیلٹر کی ضرورت ہے, یہ اگر نہیں ملتا تو جو سب سے زیادہ افیکٹڈ کنٹری کو پاکستان ہوگا. اور آپ کا جو کویسچن کا دوسرا ڈائمینشن ہے کہ پاکستان نے جو سپورٹ دی ان کو پچھلے بڑے لمبے عرصے سے, پاکستان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا گلوبل کمیونٹی کو کنونس کرنا ایز فار ایز ریزمپشن آف ایڈ از کنسرن. کیونکہ اگر یہ سارے, پاکستان بھی یہی ان سے کہہ رہا ہے, ان پہ زور دے رہا ہے کہ آپ یہ جتنے کنسرنز ہیں گلوبل کمیونٹی کے اور پاکستان کے بھی وہ کنسرنز ہیں, اس میں آئیسس کا بھی کنسرن شامل ہے. اسلامک اسٹیٹ کی جو ایمرجنس ہے یا ری ایمرجنس افغانستان میں وہ تھریٹن کر رہی ہے پورے ریجن کے اوپر. تو اگر صرف طالبان یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو وہ اپنی سنگل ہینڈیڈلی ان کو ڈیل کر سکتے تو بڑا آئی تھنک ابھی وہ مشکل نظر آتا ہے. ISIS کو اکیلی افغان یا طالبان حکومت ہینڈل نہیں کر سکتی, دنیا کو اس میں شامل کرنا ہوگا. محمد انور صاحب آپ کی طرف آؤں گے. ہیومن رائٹس کے حوالے سے آپ کا بڑا نام ہے. ابھی جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں OIC میں جب انہوں نے اسپیچ کی تو انہوں نے کہا کہ خواتین کی تعلیم کے حوالے سے ان کے کچھ کنسرنس ہیں, لیکن خواتین کے اور بھی تو بہت سارے حقوق ہیں. ان کا رائٹ ٹو جاب, رائٹ آف امپلائمنٹ ہے, ان کا فریڈم آف موومنٹ ہے, ان کی رائٹ ٹو پراپرٹی, ایوری تھنگ. اب وہ تعلیم حاصل کر کے کیا اب وہ گھر بیٹھ جائیں, کوئی کام نہ کریں. ایک تو یہ میرا کنسرن ہے. دوسرا آپ سے جو اسی کنسرن سے ریلیونٹ میرا کوشچن ہے, خواتین اور بچوں کے حقوق کو کیا طالبان حکومت آبزرو کر لے گی, محفوظ کرے گی ان کے حقوق؟ سو گریٹفل روج. پہلی بات تو یہ کہ پاپولیشن ہماری جو کابل افغانستان کی پاپولیشن ہے وہ آلموسٹ 4 کروڑ کے لگ بھگ ہے, جس میں کوئی 48% ہم پاپولیشن کہتے ہیں کہ یہ فیمیل کی ہے, عورتیں بچے گرلز جو گرلز ہیں ان کی ہے. اب اس میں طالبان نے ابھی آتے ہی جیسے ابھی 15 اگست کو آئے تو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی کہ بھائی کل سے کوئی فیمیل جو ہے وہ اپنے آفس میں نہیں جائے گی. ہوا یہ کہ جب طالبان کے ابھی یہ جو پچھلا جو دور آیا ہے اس دور میں طالبان کے فال کے بعد جو ہے وہ پہلے لٹریسی ریٹ فیمیلز میں 10% ہوتا تھا. اب وہ پچھلے کوئی 20 سال میں جو اسٹرگل کی باقی فورسز نے اور باقی پاکستان کی بھی اس میں کنٹریبیوشن تھی, وہ 30% تک لٹریسی ریٹ وہاں پہنچ گیا. اب اس کے بعد ابھی انہوں نے کہا کہ 12 سے 18 سال تک کوئی بچی وہ اسکول نہیں جائے گی, سوچیں گے الگ ایجوکیشن ان کی ہوگی. ہمارے یہاں بھی ڈیفیکلٹ ہے ان کے لیے ٹیچرز کا بندوبست کرنا, ان کے لیے فنڈز کا بندوبست کرنا, اور پھر فیمیل جو ہے ان کو گھر بٹھا دیا. ایک بچی جو ہے وہ جب پڑھ رہی ہے نا, جو اس کو انسینٹو ہے کہ جی میں پڑھ کے جاب کروں گی, میں یہ کروں گی, جب اس کو آگے پتہ ہے کہ جی جاب ہے ہی نہیں, افغانستان میں کوئی جاب نہیں ہے میرے لیے, میں گھر میں بیٹھوں گی, ان کو یہ کہ آپ ہاؤس ہولڈ آئٹم آپ جو ہے وہ گھریلو خاتون ہو کے آپ کر سکتی ہیں یا گھر میں جو کام کریں گی, یہی ہے, یہ انسینٹو ہے. اور دوسرا پھر فیمیل ایجوکیشن کے لیے انہوں نے یہ ہے کہ جی فیمیل ٹیچرز ہوں. اب فیمیل ٹیچر بھی اتنی نہیں ہے, یہ بھی ایک ایشو ہے, سارا اس طرح کے پرابلم ہے. اور اس میں پھر اب سب سے زیادہ سفر جو وہ وہاں گرلز کر رہی ہیں, کیونکہ لڑکیاں وہ بیچاری جو جن کو تھا کہ کوئی انجینئرنگ میں جا رہی ہے, کوئی میڈیکل میں جا رہی ہے, اب وہ 12 سے 16 تک ایج ان کے وہ ایک کالج کی جو ایج ہوگی, اس کے بعد آگے میٹرک کے بعد انہوں نے پڑھنا, اب وہ ساری گھر بیٹھ گئی اب کہ آگے کرنا کیا ہے. جب انسینٹو نہیں ہوگا تو وہ پڑھنے کا بھی شوق ان کو ختم ہو جائے گا. اور یہ سب سے بڑا ایک المیہ ہے کہ ہمارے نیبر کنٹری میں اگر تعلیم کا بحران بھی آدھی پاپولیشن کو ہم کہہ دیں کہ نہیں آپ اس ترقی میں آپ حصہ نہیں لے سکتے, آپ بیٹھے نہیں, تو وہ ایک کافی ڈیفیکلٹ ہوگا. میں کوئی 3 سال 2002 سے لے کے 2004 تک فریلی افغانستان میں جاتا رہا, ہر دوسرے الٹرنیٹ ویک میں جاتا تھا. اور افغان خواتین جو ہیں وہ ایک کلچر ہے وہاں کے, باہر سے برقع پہن کے انہوں نے آنا ہے اور آ کے اپنے حال وغیرہ میں انہوں نے برقع اتار کے اپنے وہ روٹین میں, جس طریقے سے ہمارے یہاں بھی دیہاتوں میں ابھی بھی وہ کلچر ہو رہا تھا, وہ ٹھیک ہے, وہ ایک پازیٹیو سائن ہے, اس میں کوئی زبردستی نہیں ہے. لیکن اگر آپ یہ بتا دیں کہ نہیں جی آپ نے تو اب جوبہ پہن کے آپ نے پورا جو ہے وہ اپنے آپ کو لینا ہے اور ساتھ محرم کے ساتھ آپ نے جانا ہے. اب کئی خواتین ایسی ہیں کہ جو بیچاری اکیلی ہوں گی, اتنی جنگیں ہو چکی, اتنا جنگ ہو چکی, اس میں کافی سور جو میل ہیں وہ آلریڈی ڈیتھس ہو چکی ہیں فیملیز میں, وہ سروائیو کے لیے ان کے سروائیول کے لیے ان کا وہ نہیں ہے. ابھی بھی پکچرز میرے جاننے والے کو وہاں بھیج رہے ہوتے ہیں, خواتین بیچاری وہ مانگ رہی ہیں, کہیں ہٹ پہ نیچے بیٹھی ہوئی کوئی بیک مانگ رہی ہیں یا کوئی چھوٹی ڈبل روٹی بیچ رہی ہیں یا سبزیاں ریڈی پہ بیچ رہی ہیں, جو بہت زیادہ غربت کا ایک نشان ہے.
تو اس میں یہ ہے کہ پاورٹی ہے, انسانی حقوق کی وہاں پہ وائلیشن ہے, یہ ہوتا ہے. جس کنٹری میں جنگ ہوتی ہے وہاں پر یہ سب سے پہلے خواتین جو سب سے ولنریبل ہوتی ہیں, اور جو پڑھے لکھی خواتین کچھ تھے وہ ڈرتی ہوئی, پہلے ایون کہ اسمبلی میں کافی ساری خواتین تھے, اب ان کو کہا جا گھر بیٹھ جاؤ. اس میں کافی سارے جن کے ریسورسز تھے یا لنکس تھے یا باہر اپنے پاس تھے, وہ باہر آؤٹ آف کنٹری چلے گئے, دوسرے ممالک میں جا کے انہوں نے پناہ لے لی. اور اس طریقے سے ایک پورا جو ہے آپ کی جو کریم ہے, جو پڑھی لکھی پاپولیشن, وہ اس سے آپ محروم ہو گئے. تو یہ میرے خیال کو طالبان کو وہ یہ کہ ان کو پالیسی کو چینج کرنی چاہیے کہ بھی وہ ان کو آگے بڑھائیں, کوئی اچھے طریقے سے سارا ایک ہو, ان کو ہوپ ہو کہ جی ہم آگے لڑکیاں پڑھیں گی اور ان لڑکیوں کو جو ہے وہ آگے جابز ملیں گی, ان کو انسینٹو ملے گا. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی, 2 امپورٹنٹ کوسچن ہیں آپ سے. سب سے پہلے, کیا طالبان جو ہیں اپنی کوئی حکومت وضع کر لیں گے؟ کوئی ان کے بھی اس طرح کی کوئی شیپ, کوئی چہرہ نظر نہیں آ رہا, کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کس قسم کی حکومت ہے, کہ حکومت کر رہے ہیں لیکن ابھی تک حکومت نہیں ہے, ریکگنائزڈ نہیں ہے. ابھی ان کو ریکگنیشن میں بھی کچھ مسائل ہیں دنیا کے سامنے, اور ایون پاکستان نے نہیں کیا. دوسرا مسئلہ ہے جو ان کے فائنینسز ہیں, اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ طالبان میں کچھ ایکسپرٹ لوگ موجود ہیں جو یہ جو فائنینسز اور یا پھر فائنینشیل کرائسس جو ہیں وہ ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ جی, تھینک یو سو مچ عروج. تھوڑا سا میں انور صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی. آئی ٹوٹلی ایگری جو انور صاحب بات کر رہے ہیں, کیونکہ ان کا جو ادارہ ہے یہ وہاں بہت زیادہ کام کرتا رہے, اور ہم سب, آپ بھی جا چکی ہیں, میں بھی جا چکی ہوں, مختلف ضمن میں ہم لوگ افغانستان جاتے رہے ہیں, اور اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ بچیاں پڑھائی کر رہی تھیں. ایک جو مفروضہ ہم لوگ کہتے ہیں, ایک چیز یہ ہے کہ طالبان کی پہلی رجیم اور دوسری رجیم کی جو لینگویج ہے اس میں تھوڑا بہت فرق ہے. پہلے تو بہت زیادہ سختی تھی, اب اس طرح کی ہمیں سختی دکھائی نہیں دیتی, بیکاز یہ جو طالبان کا جنریشن ہے, انہوں نے بھی یہ ریکگنائز کیا ہے کہ انٹرنیشنل آڈینس جو ہے ان پہ فوکس کیے بیٹھی ہے, سو دے آر بینگ سلائٹلی کاشیس. ہیونگ سیڈ دیٹ, دیٹ ڈزنٹ مین کہ انہوں نے وہ نہیں کیا جو پچھلے نہیں کرے, بٹ پچھلے حکومت جو تھی طالبان کی اس میں بہت زیادہ حد سے زیادہ سختی تھی. تو ایک اس کو ہم یعنی وہ ویری سلائٹ لائننگ, سلور لائننگ ان دا کلاؤڈ کے طور پہ لے سکتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ جو ہمیشہ ہم لوگ اس ضمن میں کہتے ہیں کہ 20 سال لگے تھے اس چیز کو انڈو کرنے میں جو پہلی رجیم نے کیا تھا, اور جب وہ انڈو ہوئی تو سیکنڈ رجیم آ گئی, تو اب وہ 20 سال لگیں گے ان لرننگ کے. تو یہ ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے. آپ کی جو بات ہے گوئنگ ان ریورس فائنانسز کی, یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. فائنانسز افغانستان میں جو ایک چیز انفارچونیٹلی دیکھنے میں آئی ہے, چاہے وہ سیکولر گورنمنٹس تھیں, چاہے اب یہ والی گورنمنٹ آئی ہے, یہ لبرل گورنمنٹس تھیں, آپ ان کو جو بھی ڈیموکریٹک لبرل گورنمنٹس کا نام دیں, دے ہیو آلویز بین ڈپینڈنٹ آن ایکسٹرنل ایڈ. امریکیوں نے 20 سال کرزئی دین غنی گورنمنٹ کو چلائے رکھا. جیسے وہ فیلئر کی طرف جانے لگی, ایوری ون لیفٹ افغانستان. تو افغانستان کی پرسنل اکانومی جو تھی, انڈیجنس اکانومی اس طرح ڈیولپ نہیں ہو سکی. ساتھ ساتھ جب امریکنز اور آئی سیف شروع میں آئی تھی تو ان لوگوں نے پروونشل ٹیمز بنائی تھیں, جس میں یہ تھا کہ یہ ہر پروونس میں جا کے ایلیسٹ اکانومی اور گن رننگ اور اس طرح کی چیزوں کو ایڈریس کریں گے, اور PRTs ان کو کہتے تھے, پروونشل ریفارمیشن ٹیمز جو تھیں, اور وہ ان کو ریکنسٹرکشن میں مدد کریں گے. تو جب انہوں نے اوپیم کلٹیویشن پہ سختی کی تو ٹرنڈ آؤٹ کہ ان کا تو کوئی دوست ہی وہاں نہیں رہا, کیونکہ مور دین ایوری ون ان افغانستان واز ویڈڈ ٹو دا اوپیم اکانومی. تو انہوں نے پھر دے ٹرنڈ بلائنڈ آئے, کنوینئنٹ کہ انہوں نے کہا اچھا یہ کرتے رہیں, ہماری دوستی رہے تاکہ ہمارے ایلائز رہیں. سو اس سے جو ایک نقصان یہ ہوا کہ افغانستان میں ایک یہ ٹرینڈ رہا ہے, اور وہ جو لانگ ڈران وارز ہوتی ہیں ان کا یہ ایک بڑا کلاسک سنڈروم ہے کہ دے ہیڈ اے پیرلل اکانومی جو کہ انڈیجنس رن کر رہی تھی, اور اگر باہر سے پیسہ نہیں آ رہا اور انٹرنلی پیسہ جنریٹ نہیں ہو رہا, ریونیو جنریٹ نہیں ہو رہا, تو دا ہوز اینڈ ہوز ہیو دا کمفرٹ کہ ان کے پاس ایک سورس آف اکانومی ہے. سو وہ اس چیز پہ ڈپینڈنٹ ہی نہیں ہوتے کہ حکومت کیا کر رہی ہے کیا نہیں کر رہی, سو وہ حکومت کو گراتی ہے بری طریقے سے. تو ایک یہ پرابلم ہے, اور طالبان کے پاس بھی 2-3 انسینٹیو ہیں. ایک تو یہ کہ وہ اوپیم کلٹیویشن کریں, گن رننگ کریں, ایلیسٹ اکانومی میں حصہ کریں, اور پھر اور یہی پاکستان کا بھی مدعا تھا کہ اگر ہم ان کو اکنامکلی اسٹرینتھن نہیں کریں گے تو ایک تو افغان نیشنلز ہمارے ملک میں آئیں گے, ایکسیڈس ہوگی لوگوں کی, اور دوسرا یہ کہ سول وار ہوئی اور پھر یہی سارا تماشا پھر سے شروع ہو جائے گا.
سو کین دا افغانز مینیج دا فائنانسز، یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے، کیونکہ پہلے بھی طالبان نے جب ان پہ سینکشنز لگی تھیں انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہے آپ ہمیں سینکشنز لگائیں، ہم پاپی کلٹیویشن سے اپنا پیسہ جنریٹ کریں گے، تو ان کے پاس ایک یہ تھریٹ سیناریو ہے۔ دوسرا، گورننس کے پیٹرن میں کوئی بھی تحریک یا کوئی ملیٹنٹ آرگنائزیشن یا کوئی ایک ایسی آرگنائزیشن جو انڈیپینڈنٹ مائنڈیڈ ہے، ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کامیاب حکومت بھی چلا سکتی ہے، کیونکہ ایک کیمپین چلانا، ایک تحریک چلانا اور حکومت چلانے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ وہ تو ہمیں پاکستان میں بھی نظر آ رہا ہے۔ بالکل، ایبسلیٹلی۔ سو وہ ہمیں، اور آج کے دن تو اور بھی ہمیں ایکیوٹلی یہ بات دکھائی دیتی ہے، تو وہ دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ دوحہ میں بیٹھ کے ان کی جتنی بھی ٹریننگ کی گئی ہے، جو عوامل آج ان کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، انہوں نے ہی ان کو دوحہ میں شہزادوں کی طرح پال کے رکھا ہوا تھا، ان کو بڑی بڑی گاڑیاں دی ہوئی تھیں، تو وہاں سے پل پلا کے تو آئے ہیں، بٹ کیا وہ اس کمپلیکس سیناریو کو، جس کو ہم افغانستان کہتے ہیں، ہینڈل کر سکتے ہیں؟ آپ نے جو اپنی ڈبیٹ شروع کی تھی، بات ہی اس پہ کی تھی کہ وہاں ہر کسی نے حکومت کی ہے، پر انکلوسیو گورنمنٹ افغانستان میں کبھی بھی کسی نے بھی نہیں کی، کبھی بھی کسی نے بھی نہیں بنائی۔ سر بڑی اچھی بات کی ہے، اگین میں آئی وڈ اپریشیٹ ہر کہ بڑا ان کا گہرا وہ تجزیہ ہے، بڑی گہری نظر ہے۔ کہتے ہیں کہ کسی ملک کا جو ڈیفنس ہے وہ تبھی اسٹرانگ ہوتا ہے جب اس کی اکانومی اسٹرانگ ہوگی۔ افغانستان میں نہ تو اکانومی اسٹرانگ ہے، اور کب تک وہ اوپیم کلٹیویشن کے اوپر گزارا کریں گے، کب تک؟ ابھی بھی ان کو دیکھیں، دنیا کی مدد کی ضرورت تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے پاکستان کو پریشرائز کیا کہ OIC بلائیں، اور تاکہ ہمیں دنیا امداد دینے کے لیے تیار تو ہو۔ تو اوپیم کلٹیویشن جو ہے وہ اتنا کوئی سکسیسفل فارمولا ثابت نہیں ہوا۔ دوسرا مجھے یہ بتائیں، ISIS کی ہم بات کر رہے تھے، کیا طالبان حکومت اتنے مضبوط ہیں کہ وہ اکیلے اس کا مقابلہ کر لیں؟ لیکن بڑا امپورٹنٹ کویسچن آپ نے کیا ہے عروج۔ بیسیکلی اگر دیکھیں تو جو گلوبل کمیونٹی کا فوکس ہے وہ چینج ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں ماضی میں سیریا کے اوپر فوکس رہا، سیریا کے ریفیوجیز کو یورپین کنٹریز نے ایکسیپٹ کیا، اس کے بعد آپ نے دیکھا اس سے پہلے انفیکٹ عراق کا ہوا، یزیدی کمیونٹی کا آپ نے دیکھا، انہوں نے موقع دیا، لیکن وہاں سے بھی ان کا گلوبل کمیونٹی کا فوکس شفٹ ہو گیا، کیونکہ دیکھیں یہ جو گلوبل ویلیج ہے اس میں ڈے ٹو ڈے بیسس پہ جو ہاٹ اسپاٹس کریٹ ہوتے ہیں، فوکس اس لحاظ سے اس کے اوپر شفٹ ہوتا ہے یا اس کے اوپر رہتا ہے۔ افغانستان کے لیے اور پاکستان کے لیے بڑی لمیٹڈ ایک ونڈو اپرچونٹی اس وقت موجود ہے کہ گلوبل کمیونٹی کو انوالو کرے، لیکن اس کے لیے لازمی یہ ہے کہ افغانستان کے پارٹ پہ بھی جو گلوبل کمیونٹی کے کنسرنز ہیں، جیسے ہم نے پہلے کہا، ان کو ایڈریس کرنا پڑے گا۔ اگر آپ دیکھیں جو ماڈرن اسٹیٹ سسٹم ہے اس کو رن کرنے کے لیے آپ پریمیٹیو زمانے کے جو بیسیکلی اسٹیٹ سٹرکچر ہے اس سے ہٹ کے اگر آپ کوئی کام کرتے ہیں تو آج آپ کی سروائیول جو ہے تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ یہ انٹر ڈپینڈنٹ ورلڈ ہے، اس کے اوپر آپ ٹریڈ کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں، انویسٹمنٹ کے اوپر کرتے ہیں، آپ دنیا کی جو ایک دوسرے کے ساتھ انگیجمنٹس ہیں، انٹریکشنز ہیں، اس کی وجہ سے سروائیول ملکوں کی ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پاپی کلٹیویٹ کر کے آپ سروائیو کریں گے اس ماڈرن اسٹیٹ سسٹم کے اندر، تو میرا نہیں خیال کہ آپ چند ہفتے، چند مہینے، چند سال تو یہ کر پائیں گے، لیکن ایک پرایا سٹیٹس آپ کو ملے گا، اور گلوبل کمیونٹی نے آپ کو لٹرلی آپ کو ایک ایسا سٹیٹس دے دے گی جو انٹچیبلز کا ہوتا ہے۔ تو کیا آپ دنیا کی مدد کے بغیر، انٹرنیشنل ٹریڈ کے بغیر، انویسٹمنٹ کے بغیر، جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے مینشن کیا، اس سے پہلے ماضی میں تو دیکھیں انلمیٹڈ انفلو آف ڈالرز تھا امریکہ کے پارٹ پہ، اور وہاں پہ دیکھیں جو انتہائی ریمپنٹ کرپشن نے اپنی روٹس وہاں پہ بنا لی، اس وجہ سے آج دیکھیں $80 بلین اسپینڈ کیے امریکہ نے صرف ڈیفنس جو پرچیزز تھیں، جو ماڈرن ویپن سسٹم تھے ان کو ایکوائر کیا۔ اوور آل وہ کہتے ہیں more than $2 trillion، ایون پریزیڈنٹ بائیڈن بھی از ناٹ ویری شیور کہ وہ $2 trillion یا $3 trillion ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ جس طرح کا پیسہ وہاں پہ واز پورڈ ان، آف کورس اس میں سے بہت بڑی مقدار میں پیسہ واپس چلا گیا، چاہے وہ ٹریننگ کے قیمت پہ چلا گیا یا باقی انوالومنٹ کانٹریکٹر، لیکن اس کے باوجود بھی جو ڈالرز کا انفلو تھا وہ بند ہو چکا ہوا ہے۔ اس بند ہونے کی ڈالرز کی آنے کی رفتار اب تو بالکل تقریباً فروزن ہے۔
تو اب ان کو ڈیفیکلٹیز محسوس ہو رہی ہیں کہ ہم نے اسٹیٹ کو رن کیسے کرنا ہے. آپ کے پاس گورنمنٹ امپلائیز کو دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, آپ کے پاس اسکول کو رن کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں, آپ کا ہیلتھ کیئر سسٹم اس وقت پیرالائزڈ ہے ٹوٹلی. سر ایک اور سوال آ رہا ہے میرے ذہن میں اور میرا خیال ہے کہ آپ اس کا بہتر جواب دے سکیں گے, باقی جو ہمارے مہمان ہیں ان سے بھی پوچھیں گے. یہ جو طالبان کی حکومت سی بن گئی ہے, حکومت تو نہیں ہے نا, حکومت سی کوئی چیز بن گئی, یہ کب تک کام کرتی رہے گی اور کیا دنیا اس کو ایکسیپٹ کر لے گی؟ ایسا کوئی ماڈل دیکھا ہے آپ نے پہلے بھی دنیا میں کہیں پہ اس طرح کا کوئی ماڈل آف گورنمنٹ ہو جس نے کام کیا؟ عروج اگر ایسے ماڈلز تھے بھی تو وہ اب ایگزسٹ نہیں کرتے ہیں. اگر آپ دیکھیں, اگر ان کا اگر ریفرنس ہوا کرتا تھا سعودی عربیہ کی طرف, سعودی عربیہ نے اپنے آپ کو اوپن اپ کیا, انہوں نے سوسائٹی کے اندر جو ریسٹرکشنز تھی ان کو انہوں نے ہٹا دیا, خواتین کو انہوں نے مواقع پرووائڈ کر دیے, وہ گاڑی چلا سکتی ہیں, وہ جاب کر سکتی ہیں, وہ اپنے محرم کے بغیر ٹریول کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ اب سینما ہاؤسز کھول دیے انہوں نے. ابھی آپ نے لیٹسٹ دیکھا ابھی انتہائی ریسنٹ پاس میں انہوں نے وہاں پہ مختلف قسم کے ایونٹس کیے, میوزیکل جس میں شامل تھے. اگر آپ دیکھیں تو دوسرا اگر پیرالل کسی حد تک وہ سمجھتے ہیں, انسپریشن لے سکتے ہیں یا لیتے ہیں, جو آئی ڈونٹ بلیو وہ پیرالل ہے, وہ ایران کا ہے. ایران ابھی بھی ایک ماڈرن اسٹیٹ سسٹم کے تحت چل رہا ہے. اگر آپ ایران میں بھی گئے ہوں, آپ بھی گئی ہوں گی, وہاں پہ لوگوں پہ وہ قدغن نہیں ہے جو افغانستان کے اندر لگائی گئی ہے. تو افغانستان کو سر کس ماڈل کی حکومت جو ہے وہ سوٹ کرے گی تاکہ وہ دنیا سے جو ہیلپ ہے وہ ایکوائر کر سکے؟ دیکھیں, جہاں تک کسی ماڈل کا تعلق ہے, ان کا بقول وہ شریعہ, بیسیکلی ان کا ایمفیسس ہے کہ شریعہ ان کا ماڈل ہے. تو کیا شریعہ کے اندر ڈیموکریسی نہیں ہے؟ کیا اس کے اندر ہیومن رائٹس نہیں ہے؟ کیا اس کے اندر ویمن رائٹس نہیں ہے؟ سر اس کے اوپر بات کریں گے کیونکہ وہ کہتے ہیں شریعہ میں ڈیموکریسی نہیں ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. انور صاحب کافی دیر سے خاموش بیٹھے ہیں. انور صاحب, پوری دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی بحران آیا انسانی حقوق کے حوالے سے, جیسے سیریا کا ابھی سر فرما رہے تھے, اس سے پہلے عراق کا تھا, اس سے پہلے اور بھی بہت سارے, پھر عرب اسپرنگ کے نتیجے میں ہونے والی بہت سارے جو انسانی حقوق کی وائلیشنس تھیں پوری دنیا نے دیکھا. لیکن دنیا ابھی تک افغانستان کو اس رحم کی نظر سے نہیں دیکھ رہی ہے, ان کو اس طرح کی مدد کے لیے جو دنیا ہے وہ ابھی تک تیار نہیں ہو پائی ہے. تو یہ تضاد کیوں ہے اتنا, وہ کیا کہتے ہیں کہ تفریق کیوں کر رہی ہے دنیا؟ کیا طالبان کا کوئی خوف ہے جس کی وجہ سے وہ تھوڑے سے ریلیکٹنٹ ہیں ان کی ہیلپ کرنے سے, یا پھر وہاں کا جو کلچر ہے کہ این جی اوز کو کام نہیں کرنے دینا؟ کیونکہ ابھی جو امریکہ ہے انہوں نے بھی کہا ہے کہ وہاں پہ جو ٹیچرز کو تنخواہیں ہم دیں گے لیکن طالبان کے ذریعے نہیں دیں گے. تو کیا وہاں پہ اعتماد کا فقدان ہے؟ تو اس طرح سے افغانستان کی جو صورتحال ہے کس طرح سے سنبھلے گی؟ تھینک یو. ایک تو جو ساریہ کا جو باقی ایشو تھا اس میں مائگریشن, انہوں نے کافی لوگوں کو امیگریشنس کو لیا, اور اس کے پھر یورپ میں بھی اپنے بھی ان کے لوکل پولیٹکس میں کافی بحران آیا. جس حکومت نے لیا, باقی اپوزیشن نے اس کو کیش کرایا کہ دیکھیں جی یہ تو اب ہماری جو لوکل جو پاپولیشن ہے اس کو وہ جاب لیس ہو رہے ہیں یا ان کو ریٹ جو ہے وہ کم ہو رہا ہے. وہ مسائل ان کے ہوتے ہیں جب وہ کسی کو سپورٹ کر رہا ہے, پیسے دے رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. لیکن افغانستان کی سچویشن, افغانستان سے زیادہ پاکستان میں تو کبھی افغانستان والوں کی کبھی کم اسٹیٹ میں شاید دیکھی ہوں گی جو پاکستان بلکہ ان کے لیے مانگ رہا ہے کہ جی آپ لوگ کریں, ہم زیادہ کنسرنڈ ہیں, پاکستان جو ہے وہ زیادہ کر رہا ہے. افغانستان تو ابھی تو مطلب وہ بات سننے کو تیار نہیں, ابھی تک بھی تیار نہیں ہے. ہم ان کے وکیل بنے ہوئے ہیں, پاکستان زیادہ ان کا وکیل بنا ہوا ہے. اس کا ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ بھی دنیا کیوں ان کو پیسے دے گی, وہ پیسے اگر وہ کہیں پھر دوبارہ اسلحہ لے کے یا کسی کے اوپر یوز کریں گے, کیا وہ واقعی وہ بچوں پڑھائیں گے, ایجوکیشن پہ لگائیں گے یا میڈیکل پہ لگائیں گے؟ یہ تو کوئی شورٹی نہیں ہے ابھی تک کسی کو بھی. ابھی تک 6 مہینے ہو گئے ہیں, ابھی تک گول مگول ابھی وہ چل رہا ہے. حکومت شورا ہے جو بھی ان کا وہ اپنا سسٹم ہے, وہ بالکل ان کا رائٹ ہے وہ جس طریقے سے بنائے. لیکن اگر باہر کی کمیونٹی کے ساتھ انہوں نے کرنا ہے تو کوئی پتہ لگے کہ ہاں جی آپ کس ڈگر چل رہے ہیں. کیا آپ لوگوں کے لیے جو باہر سے امداد, ہمارے بھی کہیں بھی کسی کو وہ دے گا باہر سے امداد ملتی ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ کہاں خرچ کریں گے, کس طرح پہ کریں گے, اکاؤنٹیبلٹی ہے. اور جہاں تک ابھی وہ ڈرگز وغیرہ کا ہے کہ جی ڈرگز سے ہم اپنی منی ملا لیں گے, یہ چلتا رہا سلسلہ, پہلے بھی چلتا رہا. اس میں پھر افیکٹ نیبرز ہو رہے ہوتے ہیں. پاکستان میں ہر گھر میں آپ کے ابھی جو سلسلہ ہمارا وہ چلا وہ ہم ان نیبر کی وجہ سے تھا. اور گلوبلائزیشن کی جب بات ہے, جب افغانستان میں جب ایشو ہوگا, پاکستان افیکٹ ہوگا, باقی نیبرز جو ہے وہ رشین جو باقی ہماری جو آذربائیجان اور باقی اسٹیٹس ہیں وہ اس میں افیکٹ ہوں گے, تو وہ پوری اسٹیبلٹی نہیں آتی. چائنا جو ہے چائنا سی پیک وہ بنانا چاہ رہا ہے, یہاں سے سیدھا انویسٹ کر کے چائنا نے کافی جھکاؤ دکھایا ہے, رول پلے کیا, لیکن
किस टर्म पे पैसे देगी वो, यही है कि अकाउंटेबिलिटी इज अ मेजर फैक्टर जो दुनिया देख रही है। पिछले 20 साल में जो डेवलपमेंट हुई अफगानिस्तान में, जो आज 2001-2 में उस वक्त ये था कि काबुल का एयरपोर्ट वो छोटा सा समझे ब्लॉक था, बाकी भी जगहों पे इवन के मैंने एयरपोर्ट्स पे बाजार शरीफ में गया, बेंच पड़े होते थे वहाँ, हमारे जो इवन के जो वैगनों के जो अड्डे होते हैं उससे कोई अच्छा नहीं था वो बाजार शरीफ। उसके बाद जब यहाँ ये लोग वापस गए, कोठियाँ बनाई उन्होंने बेहतरीन, अब काबुल आप देख रहे हैं कि काबुल टोटली चेंज हुआ है, 20 साल में काबुल चेंज हो गया। अदरवाइज तो पूरी रोडें जो है वो बम मार मार के रास्तों में इन्होंने जो माइंस लगाई हुई थी साइडों पे, और वो माइंस के ऊपर निशान लगे होते थे कि जी यहाँ से अब इधर होंगे तो माइंस इधर हैं, बच के आप लोगों ने जाना है। तो वो सारी डेवलपमेंट अभी हुई है 20 साल में, लेकिन अभी वो वाकई पैसा जो काफ़ी आया बाहर वो चला गया होगा। ज़रूरी नहीं कि उन लोगों ने जो अगर अमेरिका या बाकी जो उन्होंने इन्वेस्ट किया वो अपने वो ले गए होंगे। अफगानी भी जिस तरीके से अभी आपस में ब्लेम भी में कि इन्होंने भी बाहर अपने पैसे जो वो कर लिए होंगे, करप्शन का उसमें है। और अभी भी जब तक क्लियर नहीं, कोई गवर्नमेंट ही नहीं अभी तक नजर आ रही कि कौन होगा उसमें, फीमेल की कोई नुमाइंदगी नहीं है। जब बात ही नहीं सुन रहे तो बाहर वाले मेरे नहीं ख्याल को पैसे उस वक्त देंगे किसी भी इशू पे जब तक उनको श्योरिटी नहीं है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, अकाउंटेबिलिटी दुनिया देखती है, अगर वो पैसा देती है तो वो उसकी वैल्यूएशन भी करती है, मॉनिटरिंग भी करती है और अकाउंटेबिलिटी भी करती है। एक तो ये कंसर्न है। दूसरा मुझे बताइएगा कि जो अफ़गानिस्तान में पहले एक जमहूरी हुकूमत थी वो बेहतर थी, या आपको लग रहा है कि तालिबान की जो हुकूमत आएगी ये अफ़गानिस्तान के लोगों के लिए बेहतर होगी, जिसमें स्पेशली जो इंसानी हकूक़ हैं उनकी हिफाजत की जाएगी? मैडम, जो एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है अफ़गानिस्तान के साथ कि इसकी हिस्ट्री में 2-3 सिर्फ दहाइयाँ ऐसी हैं कि वहाँ स्टेबिलिटी रही है इस मुल्क में। अगर कम से कम हम 1970s ऑनवर्ड्स देखें तो अफ़गानिस्तान एक टर्बुलेंट एरिया ही रहा है, चाहे वहाँ जिसकी भी हुकूमत थी। जब PDPA के 2 फैक्शंस हुए, उन्होंने आपस में लड़ना शुरू किया। 78 में सो रेवोल्यूशन हुई जो अप्रैल रेवोल्यूशन के तौर पे हम जानते हैं, और तब पहला इनखला हुआ अफ़गान नेशनल्स का, वो पाकिस्तान में आए, फिर सोवियट्स आ गए, फिर इस तरह होता गया। द इशू हियर इज़ कि जो एक हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मिस आउट कर रहे हैं वो ये है कि वो चाइना फैक्टर है। और चाइना फैक्टर के साथ जो चीज़ एसोसिएट होती है कि ये सारे ममालिक अफ़गानिस्तान में क्यों इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। डॉक्टर साहिबा, आपका ये जो चाइना वाला पॉइंट है इंतहाई इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे कहा जा रहा है कि एक छोटी सी ब्रेक ले लें और ब्रेक के बाद जब हम वापस आते हैं CPEC चाइना और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के ऊपर फिर बातचीत करेंगे। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए डायलॉग विद उरूज रज़ा। वेलकम बैक टू डायलॉग विद उरूज रज़ा सयामी, और प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हम अपनी बात कंटिन्यू करेंगे। डॉक्टर सलमा मलिक बहुत अच्छी बात कर रही थी CPEC चाइना और तालिबान हुकूमत के हवाले से, इनका क्या एक रिलेशनशिप बन सकता है फ्यूचर के लिए, और क्या इम्कानात हैं कि क्या ये काफ़ी अरसा तक चलेंगे ताल्लुकात, या फिर कहीं ना कहीं जाकर तालिबान हुकूमत को चाइना के साथ शराइत के लिए आमादा होना पड़ेगा, तब जाकर उनके मुल्क में खुशहाली आ सकती है। इसके ऊपर बात करेंगे। जी डॉक्टर साहिबा। जी मैडम, जो बात मैं कर रही थी वो बेसिकली ये है कि जब गनी गवर्नमेंट थी भी तो परमिट चाइनीज़, चाहे इंडियंस थे, चाहे चाइनीज़ थे, चाहे वेस्टर्न ममालिक थे, वो लेते लोकल तालिब लीडर के जाके अंगूठा लगवा के या सिग्नेचर से या उनकी मोहर लगवा के लेते थे। मिनिस्ट्री का जो डॉक्यूमेंट होता था माइनिंग एरियाज़ के लिए वो बिल्कुल एक एम्प्टी पेपर था। सो ये रिट थी एक स्टेबल बॉर्डर सिक्योरिटी के हवाले से भी। अब अगर आप देखें ली में जो भी हुआ तो चाइना को जो सपोर्ट थी वो यहाँ से तालिबान हुकूमत ने दी थी अफगानिस्तान की जानिब से। बिल्कुल, तो थोड़ा सा लगता है कि सॉफ्ट इनका वो रिश्ता तय हो चुका है। जी, और दूसरा आप चाइना के हवाले से एक मैं जो बात करूँगी कि वेस्टर्न ममालिक ह्यूमन राइट्स और इन चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं, और जब इनखला हुआ तो वो सारे ह्यूमन राइट्स जो थे वो 730 में उनके साथ ही चले गए। हावेवर चाइना की जो अप्रोच है वो इन चीज़ों के ऊपर प्रेस नहीं करते। ना आप हमसे सवाल करें ना हम आपसे सवाल करेंगे, ठीक है। सो वो बायलैटरल रिलेशंस अपने एक बहुत डिफरेंट लेवल पे रखते हैं। दैट इज़ चाइनाज़ स्ट्रेंथ एंड डिप्लोमेसी,
जिसके तहत वो ये अपना जियो इकोनॉमिक फुटप्रिंट जो है वो स्ट्रेंथन करता आ रहा है। हैविंग सेड उसका मतलब ये नहीं है कि चाइना जो है बिल्कुल जाके उनको गले लगा लेगा, वो भी अपने इन्वेस्टमेंट्स उसमें वहाँ बहुत की हुई है, वो मफादात देख के करेगा। सो ये डिपेंड करता है कि तालिबान उसको किस तरह रिस्पॉन्स करते हैं, बट सिक्योरिटी तालिबान के पास ही है। ISIS पे आप एक सवाल बार बार उठा रही हैं, ISIS को भी अब पीछे से जो सपोर्ट है उन ममालिक की है जो अब एंटी तालिबान होके तालिबान को डाउन करने का चाहते हैं। सो ये एक कॉम्प्लेक्स चेस गेम है जो कभी मेरे हाथ में मोहरा है तो कभी वो कल आपके हाथ में मोहरा है, तो वो उसके लिहाज से खेल रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा डिलेमा है। बट ये कि अगर अफगानिस्तान ने स्टेबलाइज होना है, और आप कह रही थी कि पिछली हुकूमतों का मॉडल और ये डेमोक्रेसी इवेंचुअली अफगानिस्तान में आएगी, किस नेचर की आएगी? हमारे इलाकों में डेमोक्रेसी एक टेलर्ड डेमोक्रेसी होती है, वो कंप्लीट डेमोक्रेसी नहीं है। और डेमोक्रेसी जहाँ कंप्लीट थी, चाहे बिलफर्ज हम इंडिया या अमेरिका की बात करते हैं, तो अल्ट्रा नेशनलिज्म की वेव ने उस डेमोक्रेसी को भी बहुत हद तक डिफ्यूज़ किया है। तो ये अब देखने की चीज़ है कि कौन सा ऐसा एपरेटस इस जगह पे काम कर सकता है जो कि वर्कआउट करे, और चाहे वो तालिबान हो चाहे वो कोई और हो, जब तक वो एक इंक्लूसिविटी की तरफ नहीं जाएंगे, अफगानिस्तान में इंटरनल टर्मोइल मेंटेन रहेगा। ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट फार्मूला है। बिल्कुल ठीक है। हर मुल्क की जमहूरियत के पैरामीटर्स मुझे लगता है कि डिफरेंट है, और दुनिया को अब एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि जमहूरियत के वो जो पुराने कवायद थे या फिर कोड्स थे, अब वो चेंज हो रहे हैं क्योंकि आपके डायनामिक्स डिफरेंट होते हैं रीजनल। सर जी, आपका ताल्लुक केपी से है, जदून है आप, तो हमने अब बात कर ली अफगानिस्तान की, अब ज़रा बात कर ले पाकिस्तान की। ये मेरे सामने रिजल्ट पड़ा हुआ है, बल्दियाती इंतखाबात, अवाम ने अपना फैसला सुना दिया है। कि क्या लग रहा है कि अभी जो बाकी मानदा इलेक्शन है उसमें इसी तरह का नतीजा आना है, या फिर अवाम जो है तब तक मान जाएगी, और हुकूमत और अवाम जो है स्पेशली KPK के इनका ये जो रूठना मनाना है ये अभी कब तक चलेगा? रूज, आपने रिजल्ट्स तो लोगों के सामने हैं, आपने पॉइंट आउट किया, लेकिन उसके कॉजेज़ क्या वेरी ब्रीफली, क्योंकि ये समझना बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो PTI के साथ जो डिज़ास्टर्स कॉन्सिक्वेंसेस इसके निकले हैं वो क्यों निकले। एक तो ऑफ कोर्स जो इन्फ्लेशन है, आई थिंक उसने लोगों को बहुत बाइट किया है, न सिर्फ KP में, अक्रॉस द कंट्री। द सूनर दे रियलाइज कि ये एक बड़ा मेजर फैक्टर है, उस वक्त तक रेक्टिफाइंग एफर्ट्स ये नहीं कर पाएंगे। सेकेंडली आई थिंक इनकम्बेंसी फैक्टर भी आ गया, 9th ईयर में जा चुकी हुई है उनकी गवर्नमेंट, और डिलीवरी ऑफ सर्विसेज वहाँ पे नहीं है। thirdly and most importantly उनका जो पार्टी स्ट्रक्चर है उसके अंदर बेपना कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, वहाँ पे डिफरेंट इंटरेस्ट ग्रुप्स बने हुए हैं। हर जो प्रोविंशियल मिनिस्टर है अपने आप को वो चीफ मिनिस्टर के तौर पे प्रेजेंट करता है, और चीफ मिनिस्टर को ओवरशैडो किया जाता है, और चीफ मिनिस्टर मोस्ट प्रॉब्ली उनमें कैपेसिटी का भी इशू है जिस वजह से आपको ये सारा टर्माइल नजर आया। वो सेकंड फेज डिफेक्टो CMs की कैबिनेट है जी हाँ, KP की। बिल्कुल देखिए अभी आपने, क्योंकि मैं रेफरेंस देना चाहूँगा, आपने डेमोक्रेसी की बात की थी, लेकिन डेमोक्रेसी के बड़े बेसिक प्रिंसिपल्स हैं। डेमोक्रेसी इस तरह नहीं होती कि आप इस्लामाबाद में बैठ के एक प्रोविंस को रूल करें और एक ऐसे आदमी को अपॉइंट वहाँ पे कर दें जिसके ऊपर आई थिंक विद इन द पार्टी भी उसके ऊपर फिंगर पॉइंट किया गया कि मे बी उसके अंदर कैपेसिटी का, कैपेबिलिटी का इशू था। सिमिलरली जैसे पंजाब के ऊपर हुआ, तो ये समझा गया, ये तासर गया, इस वजह से ये इम्प्रेशन लोगों तक पहुंचा कि मे बी समबडी सिटिंग इन इस्लामाबाद एक प्रोविंस को वहाँ इस्लामाबाद से बैठ के आप रन करना चाहते हैं, जैसे ये कहा जाता है या ये एलिज किया जाता है कि पंजाब को भी आप यहाँ से बैठ के रन करते हैं। पंजाब तो आधे से ज़्यादा पाकिस्तान भी है। अफगानिस्तान की कंटिग्यूटी के होने की वजह से KP की इम्पोर्टेंस भी एक डिफरेंट अंदाज से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आपका बॉर्डर जो है इस वक्त वो भी इनसिक्योर है। अभी भी देखें तालिबान के होते हुए भी अभी उन्होंने इशू जो ड्यूरन लाइन का खड़ा किया, और ये आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि ये प्रॉब्लम फिर से पाकिस्तान को फेस करना मुझे एग्जैक्टली यही चीज़ मुझे भी बॉदर कर रही है, क्योंकि हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वहाँ से हर रोज़ ये न्यूज़ भी आ रही हैं कि मिलिटेंसी वहाँ पे हो रही है, अटैक्स हो रहे हैं, हमारे जवान हर रोज़ शहीद हो रहे हैं। तो मुझे लग रहा है ये जो हमारा बॉर्डर एरिया है वहाँ पर इस तरह के छोटे मोटे जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये जारी रहेंगे, ये बिल्कुल ख़त्म नहीं होने वाली इतनी जल्दी। हाँ, तो पार्टी के लिए अभी जैसे उसकी आफ्टरमाथ में हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने पूरा स्ट्रक्चर जो था उसको डिसबैंड किया,
जो पार्टी को रन कर रहा था प्रोविंशियल लेवल पे भी, डिस्ट्रिक्ट लेकिन पे भी, सर वही तहसील लोग लेवल पे लाए हैं ना, अभी आप लेकिन- देखें उसको खुसरो बख्तियार को जनूबी पंजाब के लिए लाए हैं और केपी के लिए वो वही लोग घूम फिर के आ रहे हैं जो कि पहले भी रिस्पॉन्सिबल थे। उन्हीं के बारे में उनके पार्टी के दूसरे लोगों ने खत भी लिखा था प्राइम मिनिस्टर को, लेकिन फिर भी वही लोग हैं। मुझे यूँ लग रहा है कि कप्तान की टीम में कप्तान के पास चॉइस खत्म हो गई है। मेरा ख्याल है अरूज, इट इज़ टू लिटिल एंड टू लेट, क्योंकि आप इस वक्त 4th ईयर में अब गवर्नेंस में आप जा रहे हैं, उसके बाद आपका लास्ट ईयर जो बचता है वो बेसिकली लेम डक प्राइम मिनिस्टर रह जाता है अपने 6 माह के अंदर, क्योंकि आप कोई मेजर पॉलिसी इनिशिएटिव आप लॉन्च नहीं कर सकते आप, क्योंकि देखें ना, बात यह कि जो आपने करना होता है 3 साल के अंदर आप वो कर लेते हैं। बड़े बड़े डिसीजंस जो आपने लेने हैं, चाहे वो डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, फॉरेन पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से, नेशनल सिक्योरिटी, डिफेंस, जो भी आपने करना था वो करके दिखा दिया। तो अल्टीमेटली नज़र ये आता है कि अब एक डेस्परेट एफर्ट है कि आप पार्टी का स्ट्रक्चर जो है, जो उसको रन कर रहा था, उसको आप चेंज कर लें। Exactly, you have used the very right word, desperate effort है। वो आपने ठीक कहा कि हाँ। इससे होना कुछ नहीं है। होना कुछ नहीं है। अनवर साहब आपकी तरफ आऊँगे। सर जदून ने बड़ी अच्छी एक बात की कि 9 इयर्स इनके KPK में रहे और इन्होंने 9 इयर्स में भी अगर आप कुछ स्वाय हेल्थ कार्ड के अगर आप कुछ डिलीवर नहीं कर पाए तो फिर इसी तरह के रिजल्ट हमारे सामने आते हैं। पंजाब में क्या देख रहे हैं आप? क्या पंजाब में भी इसी तरह का रिजल्ट जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है? पंजाब में तो इवन ज़्यादा वर्ष होगा पंजाब में, क्योंकि पिछले जितने भी वाई इलेक्शंस हुए उसमें बाकी पार्टीज PMLN स्पेशली जो है वो उसने विन किया है, और पहले भी काफ़ी कम स्कोप था। लेकिन अभी वही बात जिस तरह जदून साहब बता रहे हैं कि एक टाइप के डमी इन्होंने चीफ मिनिस्टर रखे हुए थे ताकि यहाँ से कंट्रोल कर सकें। इनके पास काफ़ी चॉइसेस थी। अभी भी उस वक्त शायद वो ये भूल गए थे कि बल्दियाती इंतखाबात भी आने हैं और उसमें फिर अवाम जो है वो को भी डिलीवर करना, आगे डिलीवर भी करना ना। अब आपके जो अभी भी जो चीफ मिनिस्टर हैं वो बेचारे तो अच्छे तरीके से बोल भी नहीं सकते, वो अपने मिनिस्टर्स के सामने नहीं बोल सकते, आवाम के सामने तो क्या बोलना है। तो ये जब वो सेटबैक जब लगता है तो अभी जो हाथ पांव मार रहे हैं, अभी फिर वही टीम जो ला रहे हैं, इसलिए इनसिक्योर फील कर रहे हैं अभी भी कि जी मैं अगर किसी स्ट्रॉन्ग के हाथ में कमांड दे दूंगा पंजाब की तो वो मेरे उल्टे ना पड़ जाए। ये इशू यही है कि अभी भी जो रखे हुए हैं ये वही घूम फिर के हमारे जो 4-5-6 लोग अभी इन्होंने बनाए पार्टी में वही बनाए। लेकिन अब जिस तरीके से सिचुएशन जारी है ओवर इन्फ्लेशन का, अभी जो इस वक्त जो मुल्क की हालात है सारी वो बात कर रहे हैं, लेकिन इवन का डॉलर जो है आपका 188 तक पहुंचा हुआ है, 183 जो है वो मार्केट में है। मार्केट में $183 लेने के लिए आपको ये तरीका कार है कि जब आप डॉलर लेंगे आप पहले फिंगरप्रिंट्स अपना देंगे, बायोमेट्रिक देंगे, उसके बाद लेंगे, फिर उसके बाद प्रूफ देंगे किस लिए चाहिए। आपने बाहर जाना है, फॉरेन करेंसी जाना है तो आपको वीजा चाहिए होगा। आपने अगर बैंक में जमा करवाना है किसी पर्पस के लिए तो आपने वो लेके और उसके बाद बैंक की रसीद आपने उसको मनी चेंजर को देनी है। ये पाकिस्तान की तारीख में आज से कुछ 40 साल पहले शायद होता था जब ब्लैक में मनी चेंजर होते थे। अब ये सिचुएशन आ गई है और अगर आपने वो 183 पे नहीं लेना, आप बगैर रसीदों के लेना तो 188 का डॉलर है। जब 188 या आस्ता आस्ता जिस तरीके से चल रहा है 200 तक आपकी इकोनॉमी है, बाहर से हर चीज़ आपको इंपोर्ट कर रहे हैं, पेट्रोल आ रहा है और डेली बेसिस पे फिर इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा हो रही है कि आम आदमी तक जो है वो फिर पिछले तो एक तो साल पहले ये झूठ बोलते रहे ना जी कंटिन्यूसली कि इन्फ्लेशन है ही नहीं जी, पूरी दुनिया में है जी, हम तो हमारा तो बहुत सस्ता है, वो एक आ गया। अब वो सारे अभी खुद पिछले दुनिया का बयान यही था कि जी हमारी महंगाई की वजह से हमें ये हुआ है, हमारे जो सीटें ये जो हमारे इलेक्शन में लॉस्ट हुआ है। लेकिन इन्फ्लेशन मजीद अभी तक इनके पास कोई भी स्ट्रक्चर ऐसा नहीं है कि जो इस इन्फ्लेशन को रोक सकें या को पॉलिसी बना सकें, लॉन्ग टर्म का पॉलिसी नहीं है। तो ये आगे कंटिन्यू जितना आसा ये गवर्नमेंट चलेगी ये रिवर्स गियर जो है इकोनॉमी को रिवर्स गियर चलता चलेगा। मैं छोटी सी बात ऐड करना चाहूँगा। ये कहा करते थे कि हमारा तो इन्फ्लेशन की वजह से या डिवैल्यूएशन, तो ये टर्की की एग्जांपल देते थे। लेकिन अभी 2 दिन पहले हमने देखा कि टर्की ने 50% उनका लीरा अप्रिशिएट किया क्योंकि उन्होंने मार्केट में इंटरवेंशन की, डॉलर्स उन्होंने सप्लाई उसको बढ़ा दी। आप कैसे करेंगे? देखें ना, यही होती है उनकी, क्योंकि इकोनॉमी स्ट्रेंथ के अंदर स्ट्रेंथ थी, उनका 2 दिन के अंदर उनका लीरा 50% अप्रिशिएट कर गया, वापस आ बाउंस बैक कर गया। आप तो उधर ही खड़े हुए। बिल्कुल डॉक्टर साहिबा, बल्दियाती इंतखाबात कितने ज़रूरी हैं एक मुस्तहकम पाकिस्तान के लिए, और इसमें जो जमात जीत के आती है उसको अगर आप देखते हैं कि फिर जनरल इलेक्शन में क्या नतीजा वैसा ही आएगा या वहाँ पर आके कोई सेटबैक हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह अब हो रहा है? देखिए मैडम, जहाँ तक बल्दियाती इंतखाबात की बात
होता है, जो ग्रास रूट पार्टिसिपेशन है, Yeah. वो बहुत ये यानी आप इसको एक थर्मोमीटर के तौर पे लें, जो कि आवाम के ओपिनियन को और आवाम के पॉलिटिकल ट्रेंड को गेज करता है कि आप बिल्कुल ज़ीरो से लेके अगर 100 का कर रहे हैं तो वो कहाँ से कहाँ चीज़ जा रही है. तो अगर बल्दियाती इंतखाबात में मैं सारे वोट आपको पड़ते हैं और जनरल इलेक्शन में वोट मुझे पड़ते हैं, तो या तो ये पैमाना गलत है या फिर वो लोग गलत हैं जो कि Yeah. पहले आपको वोट दे रहे हैं और फिर वो Yeah. मुझे वोट दे रहे हैं. सो बाइपोलैरिटी दिखाई देती है. सो टेक्निकली तो आपके पास एक ये चीज़ है कि बल्दियाती इंतखाबात 2-3 चीज़ें आपकी करते हैं. एक को ये कि ग्रास रूट लेवल पे नुमाइंदगान को लाते हैं जो कि आपके लिए एक बेस लेवल गवर्नेंस सेट करते हैं, और वो बहुत ज़रूरी है. हम हमेशा देखते हैं कि जब नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आती हैं तो वो बल्दियाती इंतखाबात या ग्रास रूट पार्टिसिपेशन की तरफ ज़्यादा जाती हैं क्योंकि उसमें पावर डिफ्यूजन हो जाती है. बट देन और सारी की सारी जो आपकी तरक्की है उसका दारो मदार ही बल्दियाती इंतखाबात पे और ग्रास रूट पॉलिटिक्स के ऊपर है. वहाँ सारा लोकल लेवल पे काम हो रहा होता है. MPA से या MNA से आके कोई नहीं कहता कि मेरी नलके में पानी नहीं आ रहा. Exactly, वो काउंसलर के या पास वो जाता है. काउंसलर के पास जाता है. तो जब नॉन परफॉर्मेंस वहाँ से होगी तो वो एक चेन रिएक्शन में ऊपर डिस्कम्फर्ट ट्रैवल करती रहेगी. हाउएवर जो एक चीज़ होती है कि आप टेम्परिंग भी कर सकते हैं जब जनरल इलेक्शंस आते हैं, और वो हम लोगों ने एक ट्रेंड देखा है कि हमारे पास लेकिन अब बड़े इतना influence- थोड़ा सा टाइम रह गया है. हुकूमत की बिल्कुल. कॉम्पिटेंसी जो है वो अगर वो शो भी करे तो शायद वो जो जी, उनके जो अवाम exactly. के साथ वादे किए तो थे मैं वो उसमें पूरे ये नहीं हो कहूँगी सकते. कि गवर्नमेंट के पास एक ये टेस्ट केस आया है कि दिस इज what your performance has led you to. तो एग्जैक्टली. अभी भी अगर आप कुछ कर सकते हैं, पर वो जदून साहब की बात है, टू लिटिल टू लेट, तो आप कुछ कर लें. और इसमें वरना नहीं. एक जो स्पेशल जो इसमें फोकस एक है उसमें ये कि ये बल्दियाती इंतखाब जो बाकी डिक्टेटर्स या बाकी करवाते थे वो गैर जमाती बुनियादों जी, पे थे. ये बिल्कुल. जमाती बुनियादों ये पे बना- है. ये जमाती ये बुनियादों पे ये पहले है. ऐसे ही कि जो जमाती बुनियादों पे है और हर पार्टी को पता है कि जी मेरी परफॉर्मेंस अब नीचे से क्या है और आगे Exactly. मैंने क्या चलना बिल्कुल. है. लोग अगर जो गैर है जमाती इसके होते तो ऊपर, फिर हाँ. मेरे हमायत या था या उनके हमायत क्या था वो वर्ड्स हम यूज कर लेते. अभी ये इनके पार्टी बेसिस कोशिश तो बड़ी की गई लेकिन हाँ. कोर्ट का डिसीजन था. कोर्ट का डिसीजन था कि पड़ गया. ये पार्टी बेसिस पे होंगे. इस वजह से सारा अभी पता चल रहा है और फिर आगे भी लॉन्ग टर्म भी अगर ये चलता है सिलसिला तो मतलब ये पाकिस्तान के लिए चीज़ें जो है वो मज़ीद खुल के सामने आ जाएंगी. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा आपका, सर जावेद जदून साहब और सर मोहम्मद अनवर सर. आप तीनों तजज़ियाकारों की वजह से आज मैंने बहुत कुछ सीखा और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो हमारी ऑडियंस हैं, जो देखने वाले हैं, उन्होंने भी बहुत कुछ सीखा. और अगर आपके पास कुछ इस तरह की तजावीज़ हैं, सजेशंस हैं, तजज़िये हैं, तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और हमारे चैनल के लाइन पर आप आकर उनको वो अपने जो तजज़िये हैं या तजावीज़ हैं वो लिखवा भी सकते हैं. डायलॉग का वक्त यहाँ पर ख़त्म हो गया है. आपसे दोबारा कल मुलाकात होगी वही 8 बजे. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. और जाते जाते एक छोटी सी एडवाइस, इस्लामाबाद में ओमिक्रॉन डिटेक्ट हो चुका है तो मास्क पहनना या सैनिटाइज करना ना भूलिएगा. अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए. उरूज रज़ा सियामी को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.